बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैबर पख्तूनख्वा से एक अच्छी खबर, और अच्छी खबर ये है कि हुकूमत और अपोजिशन सभी मिल बैठे हैं अवामी मसाइल के लिए, अवामी मसाइल के हल के लिए और सूबे के हकूक़ के लिए वफाक के सामने आवाज़ उठाने के लिए पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून एक पेज पर आ गए हैं। सुहेल आफरीदी साहब जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला हैं, उनकी तरफ से ये अच्छा कदम उठाया गया कि उन्होंने जो माजी की सियासत है, इल्ज़ामात की सियासत है, एक दूसरे को नीचा दिखाने की सियासत है, अवामी मसाइल को बलाए ताक रख कर महज महाजराई की जो सियासत है उससे आगे बढ़ने का फ़ैसला किया है। और उन्होंने इस वक्त वहाँ पे जो गवर्नर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, फैसल करीम कुंडी, और वहाँ पे कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं डॉक्टर इबादुल्लाह जो कि मुस्लिम लीग नवाज़ से हैं, उनके साथ मिल बैठे हैं। बाबर स्वाति स्पीकर जो हैं खैबर पख्तूनख्वा के, उनके साथ, और इस बात का ऐलान किया है कि ये सारी जमातें मिलकर सूबे के हकूक़ के लिए वफाक से बात करेंगी। और इसके बाद जो है वो मीडिया से बातचीत करते हुए भी सुहेल आफरीदी साहब ने उन मसाइल का तज़किरा किया है कि जो मसाइल सूबे को दरपेश हैं, आटे की किल्लत है, गंदम का बहरान है, CNG स्टेशन बंद हैं, और उनके बकौल उनके पानी का मसला इस वक्त सूबे के लिए है। CNG की बंदिश के साथ साथ वहाँ पे जो इस वक्त दीगर अवामी मसाइल हैं उसमें बिजली की लोड शेडिंग और सूबे का पानी भी शामिल है। गोया वहाँ पे अगर देखा जाए तो ये जमहूरियत के लिहाज से और मुल्क में सियासी अफाम व तफ़हीम की तरफ इसे एक पहला कदम, पहला सफ़र जो है वो करार दिया जा सकता है। इसे तारीख़ी इजलास भी कहा जा रहा है, और इससे ये भी कहा जा रहा है कि सियासी हमांगी का रास्ता खुल गया है जो खैबर पख्तूनख्वा ने जिसका आगाज़ किया है। सुहेल आफरीदी साहब बड़ी तनकीद की जद में रहे, मुसलसल पार्टी उनके ऊपर तनकीद भी करती है, पार्टी के सोशल मीडिया वर्कर जो है उनको निशाना भी बनाते हैं। वो कहते हैं जनाब छोड़ें इन चीज़ों को, आप सिर्फ इमरान खान साहब की रिहाई के लिए किरदार अदा करें। और जब भी वो कभी मिलते हैं फैसल करीम कुंडी साहब से, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, उनके साथ या अपोजिशन के साथ बातचीत होती है तो उनके ऊपर फिर एक तनकीद की और उनके ऊपर जो है एक हमलों की लहर शुरू कर दी जाती है, जिसमें यह कहा जाता है कि जनाब आपको तो इनसे मिलना ही नहीं चाहिए, बातचीत नहीं करनी चाहिए। लेकिन सुहेल आफरीदी साहब ने तनकीद के इस तूफ़ान में भी आगे बढ़ के एक अच्छा कदम उठा लिया कि सियासी हमांगी का रास्ता खोला जाए। मिल बैठे मुस्लिम लीग नवाज़, पीपल्स पार्टी और PTI, ना गिला शिकवा किया फार्म 47 का, ना इम्पोर्टेड हुकूमत की बात हुई, ना मुझे क्यों निकाला का इस मौजू को ज़ेर बहस लाया गया, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल की बात की गई। और ये इस लिहाज से बेहतर इक़दाम है कि किसी सूबे की सियासी लीडरशिप एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगाने की बजाय वहाँ के अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करे, आवाज़ उठाए। और वफाक से अगर उन्हें कोई गिले शिकवे हैं या वफाक से कुछ चीज़ें उनकी जो पूरी नहीं हो रही, तो उस हवाले से सारी सियासी जमातों की आवाज़ अगर वफाकी हुकूमत तक पहुँचेगी तो सूबे के अवाम के मसाइल हल हो सकते हैं। अब मुस्लिम लीग नून के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं, वो भी हम आवाज़ हैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की आवाज़ में। फैसल करीम कुंडी साहब ने भी कहा कि वफाक जो बड़े भाई का किरदार होता है वो किरदार अदा नहीं कर पा रहा। सुहेल आफरीदी साहब ने जो शिकवे शिकायत की उनको सारा जो है वो सामने लेकर आए कि इस वक्त सूबे को जिन मसाइल का सामना है, जिसकी वजह से अवाम मुश्किलात का शिकार हैं, उन मुश्किलात से निकालने के लिए वफाक को जो है वो नरमी का मुजाहरा करना होगा, वफाक को एक बड़े जो है भाई का किरदार अदा करना होगा, और आवाम के मसाइल हल करने के लिए वफाक ने जो पैसे देने हैं उसमें भी फौरी तौर पर इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। सियासी तज़कियाकार ये समझते हैं कि यही रवैया अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाक में भी अपना लेती है, क्योंकि PTI के ऊपर तनकीद ये हो रही है कि सूबे में तो आप मिल बैठते हैं, सूबे में आप मिल बैठे हैं, सूबे में आपको फार्म 47 की हुकूमत नज़र नहीं आती, फार्म 47 वाले लोग नज़र नहीं आते, क्योंकि माजी में तो आप उन तमाम लोगों को जो आपके ख़िलाफ़ जीते हुए हैं उनकी आप जीत को मानते नहीं हैं, उन्हें आप कहते हैं जी कि इम्पोर्टेड हुकूमत के ये शराकतदार हैं। तो आज उनके साथ अगर आप मिल बैठे हैं तो वफाक की PTI को क्या मसला है? वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के साथ क्यों नहीं बैठ सकती? वो अवामी मसाइल के लिए बातचीत क्यों नहीं कर सकती? और वो कायमा कमेटी से इस्तीफ़े देने वाला मामला उन्होंने क्यों अख्तियार किया था? क्यों कायमा कमेटियों से आप इस्तीफ़े देकर निकल गए थे? अगर आप कायमा कमेटी के अंदर मौजूद होते, अवाम की बात कर रहे होते, पार्लियामेंट के अंदर अपना किरदार अदा करते, हुकूमत के ऊपर दबाव डालते कि पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा ना किया जाए, लेवी टैक्स ना बढ़ाए जाएँ, बजट तजावीज़ में आप खुलकर हुकूमत की मुखालफत करते, हुकूमत को आप यकीन दहानी कराते कि जमहूरियत के लिए, पार्लिमान की बालादस्ती के लिए आप हुकूमत के साथ हैं, अलबत्ता अवामी मसाइल के हवाले से आप अपनी आवाज़ उठाते रहते,
تو حکومت بھی کہیں بہتری کا کام کرتی، حکومت کو بھی راہ راست پہ لانے کے لیے ایک مؤثر کردار جو اپوزیشن کا ہو سکتا ہے، اپوزیشن اس کردار کو ادا کر پاتی۔ اور یہی اعتراضات اٹھ رہے ہیں کہ اگر آپ صوبے میں پی ایم ایل این کے ساتھ، پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں تو وفاق میں آپ کیوں نہیں بیٹھ سکتے؟ مرکزی سطح پہ آپ کے قائدین جو ہیں وہ حکومت کے ساتھ مل بیٹھ کے اپنی تجاویز پیش کیوں نہیں کرتے؟ وہ حکومت کو کیوں نہیں راہ راست پہ لانے کے لیے، حکومت کی کمزوریوں کی نشاندہی کرنے کے لیے، حکومت کی جو کوتاہیاں ہیں اور حکومت کی جو عوام کے خلاف منصوبے ہو سکتے ہیں، جس کو آپ اپنے سوشل میڈیا پر، ٹویٹر پر، ایکس کے اوپر پیغامات کے ذریعے تو روزانہ اس کا چرچا کرتے ہیں، لیکن آپ حکومت کے ساتھ بیٹھ کر ان مسائل پر بات چیت کیوں نہیں کرتے؟ اور یہی کہا پی ٹی آئی کو تنقید کا سامنا ہے کہ جناب بات ہوتی ہے ہر وقت عمران خان صاحب کی رہائی کی، عمران خان صاحب کے مقدمات کی، عمران خان صاحب کے لیے احتجاجی تحریک چلانے کی۔ نہ پی ٹی آئی احتجاجی تحریک چلا پا رہی ہے، نہ اڈیالہ کے باہر جو ہے وہ کوئی بڑا عوامی اجتماع منعقد کر پائی ہے، کیونکہ سلمان اکمل راجہ صاحب جو پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں، انہوں نے کل پھر اڈیالہ کے باہر جانے کا اعلان کیا ہے، اور معلومات یہی ہیں کہ جناب وہاں پہ کوئی احتجاج نہ ہونے کے برابر یہ ہوتا ہے اور ایسا ہی ہوگا۔ تو ان حالات میں سیاسی افہام و تفہیم کو آگے بڑھانے کے لیے اور خالصتاً عوام کے مسائل کے حل کے لیے، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو وفاق میں دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر عوامی مسائل کی جد و جہد کرنے میں مسئلہ کیا ہے۔ عمران خان صاحب کی رہائی کی تحریک بھی آپ پیرل ضرور چلاتے رہیں، آواز اٹھاتے رہیں، احتجاج کرتے رہیں، عدالتوں سے رجوع کرتے رہیں، قانونی طریقہ کار اختیار کریں، لیکن جس مقصد کے لیے لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا، ووٹ لوگوں نے دیے ہوتے ہیں اپنے مسائل کے حل کے لیے۔ لوگ ووٹ دیتے ہیں آپ کو ایسی پالیسیوں کے لیے آواز اٹھانے کے لیے جو عوام کے مفاد میں ہو، جس میں عوام کی بہتری ہو۔ اگر آپ اس پہ کردار ادا نہیں کرتے تو گویا آپ عوام کے ووٹ کی بھی توہین کر رہے ہوتے ہیں۔ اگرچہ آپ کو حکومت سے گلے شکوے ہوں، بے شک آپ حکومت کے انتخابات کے نتائج کے اوپر تنقید بھی کرتے رہیں، لیکن مل بیٹھنا تو آپ کا کام ہے۔ یہی کام جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز آپ کے حوالے سے کہا کرتی تھی کہ آپ سلیکٹڈ ہیں، 2018 کے انتخابات میں آپ کو جتوایا گیا، لیکن وہ آپ کے ساتھ کمیٹیوں میں موجود تھے، بات چیت کرتے تھے، اپوزیشن لیڈر کا کردار ادا کرتے تھے۔ آپ کو یہ کردار ادا کرنے میں مسئلہ کیا ہے؟ یہ ہے وہ چیزیں جو پاکستان تحریک انصاف کو سیاسی فیصلے کرنے کی طرف لے جا سکتی ہیں۔ دوسری طرف کابینہ اناؤنس کر دی گئی، لیکن ناراض اراکین بھی بڑے ہیں جو سہیل آفریدی صاحب سے ناراض ہو گئے ہیں۔ وہ گلے شکوے یہ کر رہے ہیں کہ جناب ایک ایک شہر کو، ایک ایک ضلع کو کئی وزارتیں دے دی گئیں اور کئی علاقے اسے محروم کر دیے گئے، اور اگر انہیں جو ہے اکاموڈیٹ نہ کیا گیا تو وہ سہیل آفریدی صاحب کے خلاف عدم اعتماد لائیں گے۔ یہ اظہار کر رہے ہیں وہ ناراض اراکین جن کو وزارتیں نہیں ملی، وہ سہیل آفریدی صاحب کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانے کا اعلان تو کر رہے ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو حمایت کتنی حاصل ہوگی، کیونکہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لانا کافی حد تک مشکل ہے۔ کوئی اتنا بڑا دھڑا نہیں ہے، کوئی اتنا بڑا گروپ سامنے نہیں آیا کہ جو یہ کہہ سکے کہ وہ اراکین کی تعداد پورے کر سکتے ہیں تاکہ سہیل آفریدی صاحب کو رخصت کیا جا سکے۔ آخری بات آپ کے سامنے رکھتے ہیں، وہ ہے ووٹرز کی عمر بڑھانے کی، کہ جو رانا ثناءاللہ صاحب نے کہہ دیا کہ 18 سال نہیں 25 سال ووٹر کی عمر ہو سکتی ہے، لیکن اس کی سختی سے تردید کر رہے ہیں وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات جناب اطاعت تارڑ صاحب۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر حکومتی بینچوں سے ہی تجاویز آنا شروع ہو جائیں، پھر حکومتی بینچوں سے ہی اس کے اوپر جو ہے اس کی تردید آنا شروع ہو جائے، تو آخر حکمران جماعت چاہتی کیا ہے؟ کیا پہلے ایک بات جو ہے اس کو لانچ کر کے رد عمل چیک کیا جاتا ہے کہ عوامی رد عمل کیا آتا ہے، یا محض آپ ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں جو ملک کے اندر بات چیت ہو رہی ہوتی ہے یا ملک میں جو اس وقت ایشوز ہوتے ہیں ان سے ڈائیورٹ کرنے کی کوشش ہو رہی ہوتی ہے؟ کیونکہ ایک وزیر کا بیان کچھ ہوتا ہے، دوسرے وزیر کا بیان کچھ ہوتا ہے، اس لیے حکومت کو یہ واضح پالیسی اختیار کرنی چاہیے کہ اگر ایسی پالیسی ووٹرز کی عمر آپ بدلنا چاہتے ہیں، اگر آپ 18ویں ترمیم لانا چاہتے ہیں، تو آپ کو ایک واضح موقف اپنانا ہوگا، اور واضح موقف اپنانے کے لیے حکومت کو طے کرنا ہوگا کہ یہ فلاں شخص کی کہی ہوئی بات جو ہے در حقیقت وہ حکومتی پالیسی ہے، وہ اس وقت جو ہے پارٹی پالیسی ہے، باقی باتیں جو ہیں محض چیزوں کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے ہو سکتی ہیں۔ البتہ ابھی بات تو مان لی جاتی ہے جناب اطاعت تارڑ صاحب کی کہ جناب ووٹرز کی عمر 18 سے 25 سال نہیں کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک پورا بیانیہ بنانا یا اس قسم کی افواہیں پھیلانا یا اس قسم کے جو ہے وہ ماحول بنانا، اس کی ضرورت کیوں محسوس کی گئی؟ یہ بھی ایک بڑا اہم جو ہے وہ تنقید ہے جو حکومت کے اوپر کی جا رہی ہے۔